बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात अस्सलामु अलैकुम। आज़ाद जम्मू कश्मीर टेलीविज़न मुज़फ़्फ़राबाद से प्रोग्राम कश्मीर टुडे के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान नाइला अल्ताफ़ कियानी। नाज़रीन, आज़ाद जम्मू कश्मीर टेलीविज़न के जो रेगुलर नाज़रीन हैं वो जानते हैं कि हिंदुस्तान में लोकसभा के इंतखाबात हो रहे हैं और इन इंतखाबात में 6 सीटें ऐसी हैं जो मकबूजा जम्मू कश्मीर में भी जहाँ पर इंतखाबात हो रहे हैं। एक तो अब लद्दाख क्योंकि अलहदा यूनियन टेरिटरी का उसको दर्जा मिल गया तो एक सीट वहाँ पे है और बाकी जो 5 सीटें हैं वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में हैं। 2 सीटें जम्मू की थीं और 3 सीटें वादी की थीं। अब यहाँ पे इंतखाबात का अमल मुकम्मल हो चुका है। नतीजा तो अभी नहीं आया, वो 4 जून को मुतवक्को है, लेकिन हमने बेहतर समझा कि आज के प्रोग्राम में हम एक जायज़ा ले लें, अपने नाज़रीन को आगाह करें कि इन इंतखाबात में क्या सूरत हाल रही, बैनुल अक़वामी तौर पर इसे कैसे देखा जा रहा है, हिंदुस्तान इन इलेक्शंस को कैसे पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहा है और इनके समरात या असरात क्या हो सकते हैं। मेहमानों के पैनल से आपका तारुफ़ करवाती हूँ और उसके बाद हम गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे पहले मेहमान हैं मीर मोहम्मद फ़ारूक साहब। आप समाजी कारकुन हैं, मकबूजा कश्मीर के हालात पे गहरी नज़र रखते हैं, पहले भी हमारे प्रोग्राम्स में शिरकत कर चुके हैं। आपका शुक्रिया मीर साहब, आप प्रोग्राम में शामिल हुए। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुज़म्मिल असलम मलिक साहब। इनसे भी आप वाकिफ़ हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर टेलीविज़न के एंकर पर्सन भी हैं और सदर हैं कश्मीर कम्यूनिटी नाम की एक तंजीम है उसके। आप दोनों अहबाब का शुक्रिया, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। गुफ्तगू शुरू करते हैं। मीर साहब, आपसे सवाल करती हूँ कि इलेक्शंस के बारे में पहले बताइएगा, एक जो ओवरऑल जायज़ा लीजिएगा कि किस तरह टर्न आउट कैसा रहा, इलेक्शंस कहाँ कहाँ पे कैसे हुए, आपकी तवक्कुआत क्या हैं? अगर हम पहले इसका जायज़ा लें, इस दफ़ा के जो इलेक्शन है बिल्कुल मुख्तलिफ़ तरीके से और मुख्तलिफ़ इसके अदवार है इस इलेक्शन में। यूँ तो ये जो बीजेपी है, भारतीय जनता पार्टी, इन्होंने काफ़ी अरसे से कश्मीर में कोशिश की अपने फुट प्रिंट्स कम से कम फुट प्रिंट्स बिठाने की। उसके लिए उन्होंने चांद झंडे और चांद दफ्तर भी वहाँ सजाए, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है वो बिल्कुल बरक्स है। कश्मीरियों का जो टेम्परामेंट है वो समझ गई बीजेपी और उनको मालूम है कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा और ये क्या सोचते हैं हमारे बारे में। यूँ तो जब पिछले 4-5 महीने पहले नरेंद्र मोदी साहब कश्मीर आए थे और वहाँ उन्होंने बख्शी स्टेडियम में तकरीर भी की थी और बड़ी पुरजोश तकरीर थी जिसमें मैक्सिमम के सारे कश्मीरी मुसलमान ये थे, सरकारी मुलाजिम थे। तो उस वक्त वो भांप गया कि हालात जो ग्राउंड रियलिटी है बिल्कुल बरक्स है। जो मैं सोचता था, जो मुझे बताया गया तो उससे बिल्कुल बरक्स है। आम कश्मीरी मेरे साथ नहीं है। फिर कश्मीरी को जज्बात को अपने तरफ मबजूल कराने के लिए वो दरगाह हज़रतबल भी गए और वहाँ उन्होंने तकरीर भी की और दिखाने की कोशिश की कि मैं मुसलमानों के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। और लेकिन उसका भी कोई असर नहीं हुआ कश्मीरियों पर, क्योंकि कश्मीर में इस वक्त जो आम लोग सोच रहे हैं कि वो यही कि हमारे साथ शब खुद मारा गया, हमारे साथ बल्कि खुद जिनके साथ उन्होंने गवर्नमेंट बनाई थी PDP के साथ, वहाँ महबूबा मुफ्ती का 2 टोक जवाब था उस वक्त, तो आप लोगों ने हमारे पेट के पीछे छुरी मारी है। हम इकट्ठे इलेक्शन लड़ रहे थे, इकट्ठे हम गवर्नमेंट भी बना रहे थे, लेकिन हमारे साथ ये 5 अगस्त 2019 वाली जो असेंबली थी उसमें ये दोनों पार्टियां इकट्ठे थे, इलेक्शन लड़ रहे, ये पार्टी गवर्नमेंट बना रहे थे। फिर 2019 में जो कुछ हुआ, जो कुछ किया गया, उससे पहले 2018 में ये असेंबली तोड़ दी गई, बिल्कुल तोड़ दी गई, और क्योंकि वो उसी का पस मंज़र था, उसी की वो वर्किंग कर रहे थे, उसकी वजह से हुआ। लेकिन इस दफ़ा फिर लोगों ने उसका एक असर दिखाया, एक कश्मीरियत वहाँ उजागर हुई। कश्मीरियत ये कि हमें जो बाहर की पार्टियां हैं पाकिस्तान, यहाँ से बाहर जो एंटी पाकिस्तान है, या जज्बात अपनी जगह अभी भी वहाँ मौजूद है, और जो एंटी मुस्लिम है उनको हमने किसी सूरत यहाँ पर हमें पनपने नहीं देना है। तो यही वजह है कि इस वक्त लोगों का इलेक्शन का जो ट्रेंड है, जो लोकल वहाँ पार्टी है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, ये PDP है या आम आदमी पार्टी, उसको भी इतना ज़्यादा पजीराई नहीं मिली, लेकिन फिर भी कोशिश है उनको, क्योंकि BJP उनकी बैक साइड पर है, फाइनेंस वो कर रही है, प्रोपेगेंडा वो कर रही है, टेलीविज़न के प्रोग्राम वो कर रही है। बल्कि हैरानगी की बात ये है, मैं देख रहा था जुम्मे वाले दिन अल्ताफ़ बुखारी जामिया मस्जिद में आए और वहाँ उन्होंने नमाज़ पढ़ी है। ये उनको पता है उमर फ़ारूक नज़रबंद है और आम लोगों पर पाबंदी है, तो वहाँ वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं लोगों को कि मैं आपके साथ हूँ। हालांकि काउंटर प्रोडक्टिव होगा, इससे उल्टा मुखालफत बढ़ेगी, और उनको मालूम है कि ये BJP के ज़ेर साए इलेक्शन लड़ रहे थे। लिहाजा इस दफ़ा इलेक्शन बिल्कुल एक कन्फ्यूजन है इस इलेक्शन में। कुछ आम लोग इसको समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि ये जो ये
تاثر اپنی طرف سے دے رہے ہیں کہ ہاں نارملیسی آئی ہے اور حالات بہتر یہ ہو بھی گئے. بتائیے گا میر صاحب کہ یہ جو الیکشنز یہاں پہ ہو رہے ہیں ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا کہ یہ اسٹیٹ اسمبلی کے الیکشن نہیں ہیں بلکہ یہ لوک سبھا کے الیکشن. فرق کیا ہے ذرا ناظرین کو بتائیے. یہ جو انڈیا کی پارلیمنٹ ہاؤس ہے, پارلیمنٹ ہاؤس میں کشمیر کی 6 سیٹیں انہوں نے رکھی ہوئی ہے, جس میں 1 لداخ, 5 کشمیر کے لیے, اور جس میں 3 وادی کے اور 2 جموں کے. اس میں 1 سیٹ ایسی انہوں نے کنٹروورشل سی بنائی ہے, وہ اننت ناگ, اس میں راجوری بھی شامل کیا ہے, اس میں پونچھ میں شامل کیا ہے. اگر ہم کہیں گے کہ کشمیر کی سیٹ کے ساتھ اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا تاکہ 2.5 سیٹیں ادھر رہی 2.5 ادھر, اس میں جموں کو بھی شامل کیا اور کشمیر کو بھی شامل کیا, اس کو بیلنس رکھنے کے لیے. ان کا یہ خیال تھا, بلکہ نیتی تھی ان کی, کہ ایک ہندو وزیر اعظم بن جائے, وزیر اعلیٰ بن جائے گا کشمیر میں. ہماری کوشش ہوگی جموں کے وہ جو 3 سیٹیں ہیں جس میں یہ بھی شامل. اچھا, یہ جو ابھی الیکشنز ہوئے ہیں یہ تو ہو رہے ہیں ہندوستان کی جس کو ایوان زیریں کہتے ہیں یا پارلیمنٹ کہتے ہیں اس کے لیے, پر یہ جو ڈیلیمیٹیشنز ہمیں آج کل نظر آئی ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ جب ریاستی الیکشنز کبھی ہوں گے, جیسے کہ ہندوستان کہہ تو رہا ہے کہ سپٹمبر اکتوبر تک کرا لے گا, تو وہاں پہ بھی ہمیں یہی ڈیلیمیٹیشن نظر آئے گی, اسی طرح سے حلقہ بندیاں ہوں گی. یقیناً الیکشن کرانا ان کی اس لیے بھی مجبوری ہے کیونکہ یہ سپریم کورٹ آف انڈیا کا فیصلہ ہے. انہوں نے ان کو کہا کہ الیکشن کروائیں 2014 کے بعد بالکل. انہوں نے خاص کر جب وہ اس کے خلاف ہی جو 370 وغیرہ جب ہٹایا, اس کے خلاف جو سپریم کورٹ میں گئی, اس وقت سپریم کورٹ نے جو کشمیریوں کے خلاف فیصلہ دیا, لیکن ایک چیز اس میں انہوں نے لکھی کشمیر میں الیکشن ہونی چاہیے. انہوں نے ڈیڈ لائن دی ان کو فلاں تاریخ, تو یہ ان کی مجبوری ہے. تو اس لیے وہ پہلے چاہتے تھے کہ لوک سبھا الیکشن سے ہم ایک گراؤنڈ بنا لیں گے, وہاں پر لوگوں کو لالی پاپ دکھائیں گے, لوگوں کو سبز باغ دکھائیں گے, تو وہ ہماری طرف مائل ہو جائیں گے, پھر ہم الیکشن کروائیں گے. 2019 میں بھی ہوئے تھے 370 ختم کرنے سے پہلے. جی ہاں, بالکل ٹھیک ہے, اور یہ مستقل ہوتے رہتے ہیں. بالکل یہ ہوتے رہتے ہیں, یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ ناظرین کو تاکہ آگاہی رہے, کیونکہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ یہ کون سے الیکشنز ہیں اور وہ کون سے الیکشنز ہیں. وہ لوکل الیکشن ہوتے ہیں کشمیر کے وہاں پر, جس میں اسمبلی, بلکہ اس وقت ایک انڈیپینڈنٹ اسمبلی ہوتی تھی, اس وقت اپنا ایک فلیگ تھا, اپنی اسمبلی تھی, اپنے قانون یہ تھا, سب کچھ قانون تھا. اب تو بالکل مختلف. بالکل ٹھیک ہے. مزمل اسلم صاحب, آپ کو گفتگو میں شامل کرتے ہیں. ایک اور پروپیگنڈا ہم دیکھ رہے ہیں ہندوستان کی طرف سے, اس کا بڑا دعویٰ کیا جا رہا ہے اور بہت شور شرابہ کیا جا رہا ہے کہ 1989 کے بعد پہلی مرتبہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے ووٹ دیے ہیں, اور لوگوں کی جو ہم ووٹنگ کی شرح پہلے رہی ہے وہ تو واقعی 8, 9, 10 اس طرح کی تھی. اس مرتبہ پہلے کی بنسبت زیادہ ووٹس لوگوں نے ڈالے ہیں. اس ساری صورتحال کا آپ کیسے انالیسس کرتے ہیں؟ 1989 کے جو الیکشنز تھے ان میں زیادہ ووٹ کیوں پڑے تھے, درمیان والے عرصے میں ووٹ کیوں نہیں پڑتے تھے, اور ابھی جو دوبارہ نسبتاً زیادہ ووٹ پڑے ہیں اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ بلا شبہ آپ کی بار ووٹ پڑے, انہوں نے میرے خیال میں اس کی ریزن بھی بتا ہی دی ہے کہ کسی صورت کشمیری بی جے پی کو وہاں پہ سیٹیں لینے نہیں دینا چاہتا, بی جے پی کو پنپنے نہیں دینا چاہتا, بی جے پی سے نفرت ہے اسی وجہ سے, کیونکہ ان نے کشمیر کے ساتھ بہت کچھ زیادتی کی ہے. 2019 میں دھوکہ دیا ہے, 2019 میں تو ان کی اسٹیٹ اور ان کی شناخت تک لے لی, بلکہ ان کے مادر وطن کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے یونین ٹیریٹری میں اپنی ڈومینین میں ہضم کر ڈالا, ضم کر ڈالا. صحیح. لیکن ساتھ ساتھ ہمیں بھی اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے, ہر ذی شعور سمجھتا ہے ہر معاشرہ زمین پہ ہی تو جیتا ہے, ویکیوم میں تو نہیں. اگر کوئی قوم کہیں کسی کی غلامی میں آ جاتی ہے اور وہ ڈیفائی بھی کرنے لگے, لیکن بہرحال کاروباری زندگی تو چلانا ہے, انہیں زندہ رہنا ہے, روزگار حاصل کرنا ہے. تو جو بھی نظام وہ جابر قوم, وہ غالب قوم ان پہ مسلط کرتی ہے, بہرحال کبھی نہ کسی ٹائم پہ اس میں آنا ہی پڑتا ہے کاروباری زندگی چلانے کے لیے. لیکن اس کا مطلب کسی صورت یہ نہیں. ایک تو صاف ظاہر ہو رہا ہے آج اس الیکشن میں اتنی باری برکم تعداد میں حصہ لے کے دراصل انہوں نے بی جے پی کو کے خلاف اپنی نفرت کا اظہار کیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں الحمدللہ. ساتھ ہی وہ جانتے ہیں اچھی طرح, بلکہ دنیا جانتے ہیں, میں کہتا ہوں دنیا میں کون ایسا ذی شعور, کون ایسا جمہوریت پسند, انصاف پسند ہوگا جو اس سے سمجھے کہ کشمیر نے اپنے فیوچر کا فیصلہ کر ڈالا ہے. صحیح. یہ کیسے ہو سکتا ہے جس زمین پہ چھوٹی سی زمین 40 کلومیٹر چوڑی 80 کلومیٹر لمبی, جہاں اتنی بڑی تعداد میں افواج ہوں, یعنی اگر آپ کو میں بریک ڈاؤن دیتا ہوں تو آپ خود اندازہ کریں, اندازہ ہو جائے گا کہ کیسے کون انسان دنیا کا, کون انصاف پسند انسان اس سے یہ قرار دے سکتا ہے کہ کشمیر نے فیصلہ سنا دیا ہے ہندوستان کے حق میں. صحیح. وہاں پہ تقریباً 10-15 لاکھ فوجی ہیں, ہم تو سنتے آتے ہیں 9-10 لاکھ. آپ کے علم میں ضرور ہوگا
7.5 लाख तो सिर्फ असल प्राइम जो मिलिट्री है, आर्मी फोर्सेस हैं, 7.5 लाख पर्सनल तो उनके हैं, 5,35,000 तो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, JK पुलिस अपनी 1,30,000 लोग वो हैं, 30,000 35,000 तो SPOs हैं, स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स हैं, और 50,000 तो विलेज डिफेंस कमेटीज में हैं। तो इतनी बड़ी तादाद में आप खुद अंदाज़ा करिए, 7 बंदे के साथ एक बंदा, बिल्कुल ठीक है। रेशो ही बनता है। तो इस इतनी बड़ी कंसंट्रेशन सही। फिर हमने देखा कि जब राजीव गांधी साहब तशरीफ लाए थे इस्लामाबाद, तो उन्होंने यहाँ पे आके कहा था, जी, साथ साथ के कॉन्फ्रेंस साथ में, बिल्कुल, जी। तो उन्होंने आकर यहाँ पे कहा था कि राय शुमारी का क्या सवाल है, हिंदुस्तान ने तो बहुत मरतबा मकबूजा कश्मीर में इंतखाबात करवा लिए हैं। इसके बाद भी एक रिजेंटमेंट थी जिसकी वजह से लोग वोट नहीं डाला करते थे, और फिर जो 87 के इंतखाबात थे उनके खिलाफ जो तहरीक चली थी उसका भी आप जिक्र करना चाहेंगे? उनके अपने रियासत के जो बड़े थे, गुलाम रसूल खार साहब, सोपोर से वो लड़ रहे थे इलेक्शन, उसका आप खुद का कहना था मेरे पोलिंग स्टेशन तो 3 वोट सिर्फ निकले हैं, 3 वोट, जिसमें वो अपनी बीवी और शायद बेटी का। तो ये उस वक्त हासिल किया था कश्मीर ने उसके स्टेटमेंट का जो उन्होंने यहाँ पे इस्लामाबाद में दे डाला था। लेकिन इससे आगे बढ़े, क्या इसकी कोई इंटरनेशनल लेजिटिमेसी है? सही सवाल ही पैदा नहीं होता। इंटरनेशनल कैसे इसे रिकॉग्नाइज कर सकता है जबकि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें मौजूद है। अलल खुसूस मैं यहाँ पे जिक्र करना चाहूँगा 1957 की जो करारदाद 122 है, वो प्लेन अल्फाज में ना सिर्फ इसकी फाइनल सेटलमेंट का जो बुनियादी उसूल है ना उसका जिक्र करते, ना सिर्फ उसका जिक्र करते, बल्कि वो कहती है तमाम तरह की एक तरफा इक़दाम, चाहे इंडिया करे, पाकिस्तान करे या कश्मीरी करे। फिर इस तरफ आपने वो देखा इस कि नारे भी मुख्तलिफ किस्म के लगाए जा रहे हैं। जो इलेक्शंस में नारे हैं वो ये हैं कि जेल का बदला वोट से, जुल्म का बदला वोट से, इस तरह के नारे लगाए जा रहे हैं। तो ये इलेक्शंस हो ही और मुद्दे पे रहे। नहीं, वही सीधी सी बात है। वहाँ पे इनका सारा जोर इस वक्त भी यही है कि किसी तरह क्योंकि इसने वो प्रॉक्सी कैंडिडेट्स बीजेपी ने उठाई वहाँ पे, ये बुखारी साहब, सही, अल्ताफ बुखारी अपना और हमारे सजाद लोन साहब, वरना सब आप ज़रा सोचें, डाउन टाउन जामे मस्जिद, वहाँ पे अल्ताफ बुखारी साहब नमाज पढ़ सकता है? ये सवाल ही पैदा नहीं होता। ये सिर्फ रियासती जबर की वजह से, फौजी कुव्वत के बल पे, वरना मुमकिन ही नहीं। आज भी कश्मीरी अपने उस नस्ल के साथ जुड़ा हुआ है, उसे हर सूरत आज़ादी चाहिए, ये हो नहीं सकता। मसलन ये जो आप गुलामी किसी को गुलामी में झगड़ते हैं, इट मिलिटेट्स अगेंस्ट हिज नेचर, यानी इट मिलिटेट्स अगेंस्ट, इट इज़ एंटीथेटिकल टू ह्यूमन नेचर। नेवर एवर विल एवर ह्यूमन नेचर एक्सेप्ट दिस स्लेवरी। ये तो तस्वर भी ना करें, कश्मीरी तो बिल्कुल ही नहीं। जहाँ पे जिन्होंने 4 लाख 5 लाख जानें गंवा दी हो पिछले 35 साल में, आप देख रहे हैं कि हुआ क्या है। 96,000, यहाँ पे मैं दोहराना चाहूँगा ये फिगर्स, 96,232 34 या 40 लोग शहीद हो चुके हैं। 1,69,000 के करीब लोग जेलों में जा चुके हैं। वो छोड़ दें कितनों को ह्यूमिलेट किया, कितनों को टार्चर किया, वो तो लाखों में हैं। सिर्फ विडोर जो हैं, जो बेवा हो गई हैं, वो 13,000 के करीब हैं। जो हमारे बच्चे हैं, 1,09,000 बच्चे यतीम किए जा चुके हैं। 1,10,000 से ज़्यादा स्ट्रक्चर्स रेज की जा चुकी हैं। इस क़यामत के बावजूद अगर आप समझ दें कि कश्मीरी बुला पाएगा शहदा का एक कतरा खून, या जो उनके माँ बाप के साथ, जो उनके वालिदैन के साथ किया गया है, जो जुल्म वहाँ पे जुल्म का बर्ताव किया गया है, मैं तो कहता हूँ कोई गैरतमंद कश्मीरी, वैसे भी हम सेंटिमेंटल बड़े इमोशनल लोग हैं फितरी तौर पे ना, बड़े जज्बाती वाक़े हो, ये तस्वर भी कोई नहीं कर सकता कि मैं हिंदुस्तान को अपने माँ के आंखों से निकला हुआ एक कतरा आंसू का भी माफ़ कर पाऊँगा। सवाल ही पैदा नहीं होता। वाट एवर, ये हो ही नहीं सकता। क्या क्यों कोई भी पैकेज ये दें? बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। मीर साहब आप बताइएगा कि हम नरेंद्र मोदी का एक पोस्चर देखते रहे पिछले दिनों, सारे अरसे में उन्होंने बहुत करो-फर के साथ 370 ख़त्म कर दिया, 35A का ख़ात्मा कर दिया। उन्होंने कहा कि हम जो मोरूसी सियासत है उसका ख़ात्मा कर देंगे। उन्होंने G20 कॉन्फ्रेंस तमाम लोगों की मुखालफत के बावजूद, दुनिया भर से क्रिटिसिज्म के बावजूद कश्मीर में कर दी। उन्होंने एक उसका जो मूड था वो कश्मीर में रख दिया, श्रीनगर में रख दिया। अभी हम मोदी साहब का वो एतमाद नहीं देख रहे। अभी हम देख रहे हैं कि इन तमाम दावों के बावजूद, इतना ख़ुद को पुरएतमाद दिखाई देने के बावजूद, उन्होंने कोई डायरेक्ट कैंडिडेट वहाँ पर अपना नहीं, उसके थ्रू नहीं कॉन्टेस्ट किया इलेक्शंस, किसी और को, किसी प्रॉक्सी को सपोर्ट किया है। आप इस सूरत हाल को कैसे एक्सप्लेन करेंगे? बदकिस्मती नरेंद्र मोदी की ये है कि इस वक्त इंडिया में वो एंटी मुस्लिम और एंटी इस्लाम जो एक जज्बात है उनको उभार रहा है। पिछले दिनों उसने समंदर की तह में बैठ के मोती पूजा की, वो बड़ा यूनिक सा था।
वहाँ बैठा रहा, घंटों वहाँ बैठा रहा वो समंदर के नीचे, और मूर्ति एक रखी हुई थी उसकी पूजा करता रहा। फिर केदारनाथ और दूसरे पहाड़ी इलाकों में वो जाता रहा गुफाओं में मूर्ति पूजा करने के लिए। हिंदुओं को ये तासुर देने के लिए मैं एक अवतार हूँ, ऊपर से भेजा गया हूँ और मैं आपकी भलाई के लिए यहाँ आया हूँ। जी, उनका ये बयान भी आया कि मैं समझता हूँ कि मैं बायोलॉजिकल तरीके से पैदा नहीं किया गया, बल्कि मैं खुसूसी वही मकसद के अवतार तहत हूँ, पैदा किया। अवतार हूँ, मैं भेजा गया हूँ, मैं सिलेक्टेड हूँ ऊपर की तरफ से, प्रभु की तरफ से। लिहाजा आप लोगों को वोट देना और मेरी पूजा करना, मेरी बात मानना आप लोगों पर फ़र्ज़ है। नहीं तो बम्बई के इलेक्शन थे या झारखंड में इलेक्शन थे, गुजरात में इलेक्शन थे, वहाँ दफ़ा 370 और 35A को क्या करना था, उनका उसके साथ क्या ताल्लुक़ था। वहाँ इस बात को उछालना, फिर कश्मीर की बातें करना, फिर ये मूर्ति पूजा और बाकी चीज़ों इसको उछालना, साथ ही वहाँ पर जो बाबरी मस्जिद शहीद करके फिर वहाँ पर पूजा पाठ करना, तमाम लोगों को वहाँ मदऊ करना, वहाँ बुलाना, ये उसने वहाँ के एक एटमॉस्फेयर वहाँ बनाया एंटी मुस्लिम और एंटी इस्लाम। लेकिन इस प्रोपेगेंडे को लेकर वो कश्मीर में कैसे जा सकता है? उसको पता है कि 95% लोग यहाँ मुसलमान हैं और जज्बाती मुसलमान हैं, वो पहले मुसलमान है, उसके बाद और कुछ है और कश्मीरी है। लिहाजा यहाँ वो नहीं चल सका, उसको मालूम हुआ सारा, अपनी एजेंसी ने उनको बता दिया यहाँ दाल गलने वाली नहीं है। इसलिए उन्होंने जो सबसे नालायक मैं कहूँ ज़मीर फरोश लोग हैं, बिकने वाले लोग होते हैं, अल्ताफ़ बुखारी, वो हमें मालूम है, सजाद लोन, उसका बाप पहले हुर्रियत कॉन्फ्रेंस में था तो वो चलते चलते कहाँ पहुँच गया। लेकिन इसमें भी अगर लोग उनको किसी हद तक अगर सपोर्ट कर रहे हैं या उनके जलसों में शामिल हो रहे हैं, वो उनको उनके जो जज्बात के साथ खेल रहे हैं। हमने ये जो कैदी है उनको रिहा करवाना है, आप वोट हमें दे दें, हम उनको कैदी को रिहा करवा देंगे। हम वोट हमें दें तो जो बेचारे यतीम है उनको हमने किफ़ालत करवानी है, स्टेटहुड वापस ले आएंगे, बिल्कुल स्टेटहुड वापस लेंगे, दफ़ा 370 और 35 से उसको रिवर्स करवा देंगे। इस किस्म के जज्बाती नारे वो लगा रहे हैं। लोग मजबूरी उनके पास है, उनके पास कोई वे आउट नहीं है, ना कोई दूसरा कोई उनके पास हल है। यही है, उनको कहते हैं कि कश्मीरी में हम अलित इशराक तो बलित इशराक, उनको इस साइड भी राइट साइड पर जाएंगे वहाँ भी उनके लिए मुसीबत है, लेफ़्ट साइड पर जाएंगे वहाँ भी उनके लिए परेशानी है। लेकिन उन दो परेशानी में वो सोच रहे हैं कम परेशानी है, कम परेशानी उनके लिए है यही कि जो लोकल वहाँ पॉलिटिकल पार्टीज़ है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, PDP है, इस तरह, तो वो चाहते हैं कि इनकी तरफ अगर बेहतर है, इनकी तरफ ही कम परेशानी है, कम अजाब है उस बड़े अजाब से जो BJP का अजाब है। इसलिए लोगों ने ज़्यादा इनकी तरफ ज़्यादा माहिल है उनके मुकाबले में। सबसे अजीब बात यह है, अगर इंडिया में ही देखें, पिछले दफ़ा मैंने आपके प्रोग्राम में बताया 543 जो कैंडिडेट है इलेक्शन में जिन्होंने आना है असम्बली में, लोकसभा में, उसमें एक मुसलमान को उन्होंने टिकट दिया BJP ने, वो भी कर्नाटक में, इसलिए कि वहाँ मुसलमानों की मेजॉरिटी थी। उनको वोट तोड़ने के लिए उन्होंने, वो वाइस चांसलर है यूनिवर्सिटी के रिटायर्ड मोहम्मद इब्राहिम, उसको उन्होंने वोट दिया, ये एक है। तो इस चीज़ को लेकर वो कश्मीर में ये सवाल तो वहाँ उठेगा, कश्मीर में तो उससे पूछेंगे आप हमारे लिए इतने हमदर्द हैं, आपने कितने मुसलमानों को टिकट दिया। तो ये इस चीज़ से बचने के लिए और इस खजालत से बचने के लिए उसने इलेक्शन स्टार्ट नहीं किया, बल्कि मैं तो कहता हूँ उसकी ये अक्लमंदी है, उसने इलेक्शन में, नहीं तो जलील ख्वार होना था उसने। जो अभी उनको अंदाज़ा हो भी जाएगा कि उनकी जो प्रॉक्सीज़ का हाल वहाँ पे बना है और वो अभी 4 जून को सामने आएगा, सारा पता लगेगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा। बिल्कुल ठीक। मुज़म्मिल असलम साहब, ये जो दावा है हिंदुस्तान का, जो हिंदुस्तान बार बार करता है कि कश्मीर में नॉर्मल सी आ गई है, इसी वजह से हम वहाँ पे कॉन्फ्रेंसेस भी करवाने में कामयाब हो गए हैं, इसी वजह से हम तमाम तर मुखालफत के बावजूद वहाँ पे स्टेट इलेक्शंस करवाने में कामयाब हो गए हैं, लोकसभा के इलेक्शंस। आप इस दावे को कैसे देखते हैं? आपका क्या ख्याल है, ये दावा हिंदुस्तान का मबनी बर हकीकत है? जी, मैंने वैसे फिगर्स दी हैं। इसके अलावा अगर ऐसा ही है, अगर इंडिया को ये खुशफहमी है कि यहाँ पे नॉर्मल सी रिटर्न हो चुकी है, कश्मीरी मेरे साथ रहने पे बिल्कुल आमादा हैं, तो ज़रा फौजी 10,000 20,000 कम कर दें। सही, अगर ऐसा है तो ऐसा ही किया जाना चाहिए। जैसे कि आप कह रहे हैं कि तकरीबन 14-15 लाख फौज है, तो अगर 14-15 लाख ही 50,000 ही कम कर दें। सही, ऐसा भी नहीं है। अगर ऐसा है तो क्या आज भी सैकड़ों लोग भारतीय जेल्स में हमारे कश्मीरी हों, हमारी औरतें बत्ती से इस वक्त भी वहाँ पे हैं, हज़ारों लोग हैं वहाँ पे। हमारी क़यादत तो सारी जेलों में है, ख़वातीन जेलों में है। आप देखिए ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स जो हमारे हैं, खुरम परवेज साहब जैसे, आसिफ सुल्तान अभी बाहर हैं 5-600 दिनों के बाद, और मालूम नहीं कब तक बाहर हैं। दुरुस्त जी, इरफान डार साहब, नसीर वानी साहब, वो अंदर हैं। जर्नलिस्ट को देखें, प्रेस फ्रीडम को देखें, जर्नलिस्ट को देखें, इरफान मिराज वगैरह, सोहेल डार, सलमान शाह,
وہ سارے ابھی بھی اندر پڑے ہیں میر پی ایس اے اور یو اے ایف اے جو کے. کوئی ہیں بھی ایک بہت ہی وہ گھر میں نظر بند کے مالک، وہ گھر میں نظر بند ہیں پچھلے کئی سالوں سے. اور یہی نہیں، آپ دیکھیں ابھی بھی یو اے پی اے وہیں پہ ہے، انٹیکٹ ہے، ابھی وہ ڈریگن اللہ پی ایس اے وہیں پہ ہے، جی کالے قوانین کالے قوانین وہیں پہ ہے. یعنی بلکہ 2018 میں انہوں نے امینڈمنٹ کیا نا کہ بھائی یو اے پی اے کے تحت اس میں امینڈمنٹ کیا کیا کہ اسٹیٹ کسی کو بھی ڈکلیئر کر سکتی ہے ٹیررسٹ. بالکل ٹھیک. یہاں پہ یہ بات ختم نہیں ہوتی ہے. اب جسے وہ ڈکلیئر کرتی ہے ٹیررسٹ، یعنی اٹھا کے پھینک دیا، اب یہ اس پہ آنس ہے، اس نے پروو کرنا ہے میں دہشت گرد نہیں. سارے پڑھے ہیں، سارے بیچارے 4-5 سالوں سے تب سے پڑھے ہیں باہر جیلز میں. اگر نارمل سی ہوتی تو یہ چیزیں ہوتی. پھر ایک دن ہمت تو کریں نا، ذرا چھوڑ دینا کشمیریوں کو. تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان پر تو پابندیاں لگا دی گئی ہیں. تمام مذہبی پارٹیز پہ، اے پی آئی سی کے تمام جتنے بھی پارٹیز ہیں ان پہ پابندی ہے، جماعت اسلامی پہ پابندی ہے، وہ چیخ رہے ہیں. ہر پارٹی پہ پابندی ہے. جو بھی شبیر شاہ صاحب کی پارٹی ہم نے دیکھا پچھلے عرصے میں، ہر جو پولیٹیکل پارٹی تھی ایک کے بعد شبیر صاحب گئے ہیں، مسلم کانفرنس کا ہیں، سب پارٹیز پہ، پیپلز لیگ پہ پچھلی بار پابندی لگا دی ہے. تو ساری پارٹیز پہ پابندی ہے. تو اس کے باوجود اگر وہ کہتے ہیں تو سلسلے سرین بکواس ہے، جھوٹ ہے. یہ دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے، انٹرنیشنل کمیونٹی کو کنفیوز کرنے کے لیے ایسا ہے نہیں. آپ یاد رکھیں، یقین رکھیں، اس سے پہلے بھی اس سے یہی خوش فہمی ہوئی تھی بھارت کو. لیکن پھر 2008 آیا، سارا کشمیر باہر مڑ آیا. وہ سامان بھی دنیا نے دیکھا. پھر 2010 پھر ایسے ہی لگا کہ خاموش ہو گئے کشمیر. 2010 میں پھر آتش فشاں پھٹ پڑا. عجیب، وہ سما ہی بالکل اور تھا. لاکھوں لوگ سڑکوں پہ، اور وہی 17 دن رات، مرد زن بچے سڑکوں پہ لیٹے رہے، سڑکوں پہ بیٹھے رہے. پھر خاموشی لگی 2016 میں. پھر برہان وانی کی شہادت کے بعد آپ نے دیکھا، پھر 6 ماہ تو انہیں کرفیو لگانا پڑا، وہ چھوڑ دیں. اب 2019 میں کیا کیا، کتنے پھر 6 ماہ، 1.5-2 سال اصل میں چیزیں بند رہی ہیں. اکنامک بلاکیڈ، کمیونیکیشن بلاکیڈ، کیا نہیں کیا. اب کیا کر رہے ہیں، اب یہ لوگوں کو جو بھی ان تنظیموں کے ساتھ یعنی جو انڈین رول کو، انڈین آکوپیشن کو قبول نہیں کرتے، ان کی پراپرٹی ضبط کرنے لگے. ان کے لوگوں کو جہاں پہ جاب کر رہے ہیں انہیں جاب سے فارغ کرنے لگے ہیں. صحیح. جیل بھیجنے لگے ہیں، کاروبار نہیں کرنے دے رہے ہیں، لون شون نہیں کرنے دے رہے ہیں، پاسپورٹ نہیں دے رہے ہیں، کچھ کرنے نہیں دے رہے ہیں. یعنی اتنی بوکھلاہٹ ہے. اسی بوکھلاہٹ کو یہ کامیابی بنا کے دنیا کے آگے پیش کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. میر فاروق صاحب، آپ بتائیے گا کہ آپ کی نظر ہے مقبوضہ کشمیر کے حالات پہ بھی، آپ بین الاقوامی اخبارات اور جو جرائد ہیں ان کا بھی مطالعہ کرتے رہتے ہیں. بین الاقوامی دنیا نے ان الیکشنز کو کس طرح سے لیا ہے؟ وہ اس کے بارے میں کیا بات کرتے ہیں؟ جو ہندوستان ایک اپنا امپریشن بنانا چاہ رہا تھا، کیا وہ اس میں کامیاب ہو پایا؟ وہ تو کامیاب ہونے کی تو کوئی منطقی نظر نہیں آتی، اس لیے کہ 10 لاکھ 10.5 لاکھ فوج جو ویزیبل فوج ہے وہاں پر، بندوق بردار جو ہم دیکھ رہے ہیں، بلکہ ایک چھاونی نظر آ رہی ہے مقبوضہ کشمیر، فوجی چھاونی، وہ ان کو صاف نظر آ رہا ہے. بندوق کے سائے میں الیکشن نہیں ہو سکتے ہیں، سلیکشن نہیں ہو سکتا ہے، یہ پوری دنیا جانتی ہے. اگر انہوں نے بھی پوری دنیا میں، وہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ مانیٹر کر رہے ہیں الیکشن، جہاں جہاں جب بھی ہوتے ہیں وہاں پولیس والا بھی نظر نہیں آتا لاٹھی لے کر. تو چیز جائے کہ جہاں بندوق بردار ہوں تو یہ کیسے وہ اس کو لے لیں گے. ان کو معلوم ہے کہ کشمیری لوگ اس وقت بحال مجبوری بندوق کے وجہ سے سڑکوں پر آ کے ووٹ ڈالنے کے لیے آ رہے ہیں، کیونکہ ان کو بعد میں معلوم ہے کہ اس کے بعد الیکشن کا یہ جب پیریڈ ختم ہو جائے گی تو ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے جو الیکشن میں جس نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا. لہٰذا انٹرنیشنل میڈیا اس کو اسی کانٹیکس میں لے رہے ہیں، جس طرح پچھلے 1990 سے یہ تحریک چل رہی ہے، جس طرح اینٹی انڈیا ایک سینٹیمنٹ وہاں پر موجود ہے، اس کو اس حوالے سے لے رہے ہیں کہ یہ زبردستی کے الیکشن ہے، اور زبردستی ان کو ہانکا جا رہا ہے الیکشن کی طرف اور ووٹنگ کے لیے طرف اور اس کی طرف. تو لہٰذا اس کی کریڈیبلٹی بالکل نہیں ہے، وہ ان کو معلوم ہے. اگر اس کی کریڈیبلٹی ہوتی تو انٹرنیشنل میڈیا اس کو اسی کانٹیکس میں لیتا. اس وقت بھی ہیومن رائٹس جو ایکٹیوسٹ ہے ان کو اجازت نہیں کشمیر آنے کی. ان کو اجازت نہیں حریت والے کسی لیڈر سے یا کسی بندے سے یا کسی کارکن سے انٹرویو کرنے کی، اس سے ملنے کی. جائے کہ جو کشمیر میں لوکل بیسڈ الیکشنز بھی ہوئے ہیں، اس کو مانیٹر کرنے کے لیے بھی کسی کو آنے کی اجازت نہیں ہے. اگر انڈیا اتنا فیئر الیکشن کروا رہا تھا تو ان کو آنے کی اجازت دیتی. دیکھ لیتے کہ لوگ خوش ہے، ہمارے ساتھ ہے. یہ جو 2019 میں جو کچھ انہوں نے کیا، یہ ایبروگیشن ہوا، تو اس کے بعد لوگ مطمئن ہے مودی کے سلیکشن اور الیکشن سے، تو ان کو اجازت دیتے آنے کے لیے. فوج کم کر لیتے، قیدیوں کو چھوڑ لیتے. یہ جو اتنے ڈریکولا قانون انہوں نے لگائے ہیں ان کو اٹھا لیتے.
جو پرومیننٹ وکیل ہے وکیل جیل میں ہے, وکیل گرفتار ہے, جو کوئی کسی کی بات کر رہا ہے تو اس کو گرفتار کیا جاتا ہے. جس طرح مزمل بھائی نے کہا کہ وہاں پر اب لوگوں کی زمینیں بھی جائیداد اور زمینیں بھی ضبط کی جا رہی ہے. گورنمنٹ ملازم اگر ہے ان کو نوکری سے فارغ کیا جا رہا ہے. تو اس قسم کا ظلم, اس قسم کی زیادتی جو کہ عموماً پرنٹ میڈیا یا الیکٹرانک میڈیا میں نہیں آ رہی ہے, لیکن بہت ظلم اور زیادتی اس الیکشن کے باوجود ہو رہا ہے. اب ایک یہی کم زیادتی والی بات پھر وہی آتی ہے, تو وہ چاہتے ہیں کہ اگر ہم لوکل جو پارٹیاں ہیں ان کو ہم اسمبلی میں بھیجیں گے, شاید ہماری وہ بات ہوگی جو وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم وہ دفعہ 370 اور وہ پرانی پوزیشن دوبارہ بحال کروا دیں گے. جس طرح غلام نبی خیال نے بڑا. یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال سے یہ جو ویلی کی تینوں سیٹیں ہیں, جی ہاں, یہ کس کے حصے میں آ رہی ہیں؟ میری جو اسسمنٹ ہے, اگر گورنمنٹ نے کوئی ہیر پھیر نہیں کیا, جس طرح انڈیا میں ہوا یہ کہ ڈالتے تھے وہ کانگریس کو انگوٹھا ڈالتے تھے, نکلتا تھا وہ پمپوش, تو اگر یہاں وہ سچویشن نہیں ہوئی تو جو لوکل پارٹیاں ہیں وہاں پر نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی, ان کا چانسز زیادہ ہے. جو میں نے دیکھا لوگوں کے سوال جواب بھی مجھے لگ رہا ہے کہ ان کی طرف زیادہ ہے, کیونکہ محبوبہ مفتی بھی بڑی ہارڈ فیوریٹ ہے وہاں پر عام لوگوں میں, اور اسی طرح عمر عبداللہ اور فاروق عبداللہ وہ جا کے کشمیر میں بات بھی کر رہے تھے. حالانکہ جس طرح مزمل بھی ابھی بتا رہا تھا کہ الطاف بخاری جامع مسجد بھی گیا, جو وہ اس کے وہاں گمان بھی نہیں ہوتا کہ اس نے خواب بھی کبھی سوچا ہوگا میں کبھی جامع مسجد جا سکتا ہوں, اس کو ٹانگیں توڑ دیتے وہاں پر. پریشر کا یہ عالم ہے ان پر, تو وہ اب اس یہاں تک پہنچ گئے. بالکل ٹھیک, آپ کو بہت شکریہ میر فاروق صاحب, آپ پروگرام میں شامل ہوئے اور آپ نے ناظرین کو اپنی ان باتوں سے آگاہ کیا. ناظرین کی معلومات میں یقیناً اضافہ ہوا ہوگا. مزمل اسلم صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ پروگرام میں شامل ہوئے. ناظرین, یہاں پر ہم اپنی گفتگو کو آج کے لیے اختتام دیتے ہیں. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنی میزبان نائلہ الطاف کیانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.